बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ आपका दोस्त वारिस रफ़ीक अवान आपकी खिदमत में हाजिर है। आज की इस वीडियो में हम आपको उस अजीम शख्सियत के बारे में बताएंगे जिसके बारे में वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने पाकिस्तान टेलीविज़न को हदायत जारी की है कि गाज़ी अर्तुगरुल के बाद वो इस तुर्की ड्रामे को उर्दू डबिंग के साथ पेश करे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए ताकि आप तक हमारी वीडियोस पहुंचती रहें। जी नाजरीन, ये शख्सियत है यूनुस एमरे, जो कि यूनुस दरवेश के नाम से भी जाने जाते हैं। यूनुस एमरे तुर्की की ज़ुबान के एक सूफ़ी शायर हैं जिन्होंने तुर्की सकाफ़त पर अनमिट नकूश छोड़े हैं। इनकी तहारीर कदीम तुर्की ज़ुबान अनातोलवी में हैं। यूनुस एमरे ने तुर्की अदब पर अनमिट नकूश छोड़े जिसका असर आज भी तुर्की अदब में नुमायां नज़र आता है। यूनुस एमरे ने उस दौर में आंख खोली जब अनतोलिया के लोग बहुत कमज़ोर और तबाही का शिकार हो चुके थे। ये वो दौर था जब बहुत से हुक्मरान और सुल्तान बन चुके थे। अनातोलिया के लोग बेसकूनी और हंगामा आराई जैसी मुश्किलात से दो चार थे। इन खौफनाक हालात में यूनुस एमरे ने अपनी सारी ज़िंदगी अनातोलिया में अमन और इत्तेहाद के लिए सर्फ कर दी। यूनुस एमरे खुद अपने अंदर एक लेजेंड थे। उन्होंने 40 साल अपने उस्ताद तब्दुक एमरे के साथ गुजारे। यूनुस एमरे की 750वीं सालगिरह के मौका पर अक़वाम मुत्तहिदा के अदारे यूनेस्को ने एक मुत्तफ़िका करारदाद मंजूर करते हुए 1991 को आलमी साल बराए यूनुस एमरे करार दिया। टेलीविज़न सीरीज़ यूनुस एमरे मोहब्बत के सफ़र के बारे में है। मोहब्बत का वो सफ़र जो यूनुस एमरे ने अल्लाह की तलाश में और अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत में सर्फ किया। ये ड्रामा पेचीदा तफसीलात, बेहतरीन किरदार, खूबसूरत डायलॉग्स और उनकी अदायगी और बहुत ही खूबसूरत सूफियाना अंदाज पर बनाई गई बांसुरी की धुन से मुज़य्यन है। 44 अक़सात पर मुश्तमिल ये सीरीज़ तुर्की के कौमी चैनल TRT1 पर 2015 और 2016 में 2 सीरीज़ में नशर हुई। ये एक सुपरहिट सीरीज़ साबित हुई जिसने ना सिर्फ लाखों तुर्क नाजरीन को मुतासर किया बल्कि अब ये अमेरिका की ऑनलाइन टीवी सर्विस नेटफ्लिक्स पर भी अवेलेबल है। मैं आपकी खिदमत में यूनुस एमरे की ज़िंदगी के 2 एक किस्से भी पेश करना चाहता हूँ। जब यूनुस एमरे ने हाजी बेक्ताश वीली की दरवेशगाह में अपने उस्ताद तब्दुक एमरे के पास कुरान व हदीस और तरीक़त के असरार रमूज़ सीखने के लिए पहुँचे तो आपके उस्ताद मोहतरम ने आपको जंगल से लकड़ियाँ इकट्ठी करके दरगाह में लाने का काम सौंपा। जब यूनुस एमरे जंगल से लकड़ियाँ इकट्ठी करके अपनी कमर पर लाद कर लाते तो उनकी कमर ज़ख्मी हो जाती, लेकिन आपने कभी शिकायत ना की। आप जब लकड़ियाँ लेकर आए तो उनकी कमर से एकदम नीचे फेंक दिया ताकि कमर और ज़ख्मी ना हो। मगर दीगर दरवेशों ने जाकर तब्दुक एमरे से यूनुस एमरे की शिकायत लगाई कि उसका काम में दिल ही नहीं लगता। ये सुनकर तब्दुक एमरे ने दरवेशों से कहा कि इसकी थोड़ी पिटाई करो। दरवेशों ने वापस जाकर यूनुस एमरे को इतना पीटा कि वो करीबुल मर्ग हो गए और उनको दरगाह से बाहर फेंक दिया गया। मगर यूनुस एमरे का सर दरगाह के दरवाजे के अंदर ही रहा, जिस पर यूनुस एमरे ने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, मेरा सर अभी भी दरगाह के अंदर है।
یہ سن کر تبدک ایمرے بھاگ کر یونس ایمرے کے پاس آئے اور آنکھوں میں آنسو بھر کے آپ کو گلے سے لگا لیا اور کہا کہ میں جو تم سے سننا چاہتا تھا وہ میں نے سن لیا، مگر باقی درویش آپ کو پسند نہیں کرتے تھے۔ ایک دن آپ نے تبدک ایمرے سے اجازت لی کہ شاید میں درویش بننے کے قابل نہیں ہوں، آپ مجھے اجازت دیں کہ میں اپنے جیسوں کے پاس جا کر ان کے غم اور تکالیف کو کم کرنے کی کوشش کروں۔ آپ درگاہ سے پیدل ہی اناتولیہ کی طرف چل نکلے۔ راستے پہ آپ کی ملاقات دو درویشوں سے ہوئی جنہوں نے آپ کو اپنے ساتھ رکنے کی دعوت دی۔ جب شام ہوئی تو ایک درویش نے اللہ تعالیٰ سے کھانے کی دعا کی۔ جیسے ہی دعا ختم ہوئی تو بہت ہی بہترین پکا ہوا کھانا موجود تھا۔ یونس ایمرے بہت حیران ہوئے۔ اگلی شام کھانا دوسرے درویش نے دعا کی تو دعا کے فوراً بعد ویسا ہی بہترین کھانا پھر موجود تھا۔ یونس ایمرے اب بہت پریشان ہو گئے کہ اب ان کی باری آ جائے گی، اور ایسا ہی ہوا۔ تیسرے دن دونوں درویشوں نے آپ سے کہا کہ آپ دعا کریں۔ اب یونس ایمرے نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، اے اللہ، تیرے ان بندوں نے جس بھی ہستی کے وسیلے سے تجھ سے کھانا مانگا میں نہیں جانتا، مگر اسی ہستی کے صدقے میری لاج بھی رکھ اور کھانا بھیج دے۔ جیسے ہی یونس ایمرے نے دعا ختم کی تو پچھلے دونوں دنوں کے کھانوں کی مقدار کے برابر کھانا موجود تھا۔ دونوں درویش بھی بہت حیران ہوئے اور یونس ایمرے سے پوچھا کہ تو نے کس کا نام لے کر دعا کی تھی؟ تو یونس ایمرے نے کہا کہ پہلے تم دونوں بتاؤ۔ کہ انہوں نے جواب دیا کہ انہوں نے تبدک ایمرے کی درگاہ کے ایک درویش یونس کے نام سے دعا مانگی۔ سبحان اللہ! اپنی ساری زندگی یونس ایمرے نے کبھی خود کو درویش یا شیخ یا کسی اور لقب سے نہیں کہلوایا۔ آپ نے بس حق کا ذکر کیا، غریبوں کے لیے امید بنے رہے۔ یونس ایمرے نے تمام اناتولیہ کا پیدل سفر کیا اور غریبوں کی مدد کرتے رہے۔ آپ نے شام اور آذربائیجان کا بھی سفر کیا اور اپنی پیدائش کی جگہ سیریکوئے میں ہی وفات پائی۔ ناظرین، یونس ایمرے ایک ایسا ڈرامہ ہے جو کہ معرفت، مراقبے اور ذکر الہی کے ساتھ ساتھ تاتاریوں کے طوفان کی بھی منظر کشی کرتا ہے۔ یہ مقبول سیریز ترکوں کے اسلامی تصوف، عارفانہ کلام اور لوک گیتوں سے مضبوط تعلق کا ایک بہترین نمونہ ہے کہ کس طرح ظاہر پر یقین رکھنے والا انسان اپنا حکومتی عہدہ چھوڑ کر درگاہ کا رخ کر لیتا ہے اور اس کی زندگی میں ایسا بدلاؤ آتا ہے کہ وہ ہر وقت اداس رہنا شروع کر دیتا ہے اور تنہائی میں خوش رہتا ہے۔ اسلامی تصوف پر اس سے عمدہ ڈرامہ شاید ہی کبھی بنا ہو۔ معزز ناظرین، آج کی ویڈیو میں یہیں ختم کرتا ہوں تاکہ آپ جب ڈرامہ دیکھیں تو اس کو خوب انجوائے کریں۔ کومنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور ہمیں بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔